बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप इस वक्त मौजूद हैं अब्दुल खालिक के साथ अदबी डेरा पर और आपके साथ बात करने लगे हैं इमरान खान का एटीएम बंद, 1 अरब रुपए की इन्वेस्टमेंट ज़ाया। ये सारे मामले को इस व्लॉग का हिस्सा बनाएंगे, लेकिन जिस बात से हम अपने शो का आगाज़ करने जा रहे हैं वो जनाब ये है कि वज़ीर आज़म साहब नायल हो गए हैं। और ये वज़ीर आज़म साहब कौन है? ये वज़ीर आज़म साहब सरदार अलियास तनवीर साहब, जो कि आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म हैं, बल्कि वज़ीर आज़म थे। और उन्हें आज अदालत ने तौहीन अदालत के जुर्म में जो है उनको नायल कर दिया है। इस नायली के बाद अब वो कानूनन अपने पास कोई अवामी ओहदा नहीं रख सकते, लिहाजा वो नायल हो चुके हैं। वो वज़ीर आज़म की कुर्सी उनके से छिन चुकी है। भाई वतन अजीज की में ये इंतहाई बदकिस्मती रही है कि बाज़ वज़राए आज़म को जो है तौहीन अदालत में के जरिए नायल किया गया। इनमें एक वाज़ेह मिसाल यूसुफ रज़ा गिलानी साहब है, अब सरदार अलियास तनवीर साहब हैं। इससे पहले जनाब एक वज़ीर आज़म था जिन्हें अदालत ने सजाए मौत दे दी थी, उन्हें अदालत ने लटका दिया था। एक वज़ीर आज़म अभी माजी करीब में निकाला गया, मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब। उनको पनामा नहीं अकामा की बुनियाद पर, सिर्फ इस बुनियाद पर कि आपने अपने बेटे से तनख्वाह क्यों नहीं ली, उनको घर भेज दिया गया। और अगर ये रिवायत देखी जाए तो ये कोई अच्छी रिवायत नहीं है। चाहे इसके लिए मुखालफिन जितनी भी लुटियां डालें, खुश हों, धमालें डालें, कोई अच्छी रिवायत नहीं और इस रिवायत को ख़त्म करना चाहिए। लेकिन क्या किया जाए कि वतन अजीज में ये सिलसिला चलता आ रहा है। और फिर सिर्फ इस बुनियाद पर कि एक बंदा अवाम के सामने या अपनी असम्बली में खड़े होकर सिर्फ इतनी बात कर दे कि भाई हमने अवाम को जवाब देना है, आप सिर्फ मुलाजिम हैं, सरकारी मुलाजिम हैं, तनख्वाह लेंगे, आप रिटायरमेंट के बाद घर चले जाएंगे, लेकिन हमने हुकूमत करनी है और इसके बाद अवाम के पास जाना है, अवाम की खिदमत करनी है, तभी जो है हमें वोट मिलेंगे। ये बात अपनी जगह बजा है भाई। अब एक आप किसी भी जर्नल को इलेक्शन पे खड़ा कर दें, वो इलेक्शन पे अगर उसका कोई सियासी बैकग्राउंड नहीं ना हुआ या उसको किसी सियासी बड़ी सियासी पार्टी की सपोर्ट हासिल ना हुई तो वो कैसे इलेक्शन जीत जाएगा। ये अभी आप जनरल बाजवा को खड़ा कर लें इलेक्शन पे, फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो, वो नहीं जीत पाएगा। मुश्किल है, क्योंकि सियासी बैकग्राउंड ना हो तो मुश्किल ही है। तो भाई अब ये है कि ये वज़ीर आज़म साहब की बात तो अपनी जगह सही थी, लेकिन इस बात पर जो है वो बहुत ज्यादा शोर मच गया और उनको नायल कर दिया। अब मामला यहाँ नहीं है, मामला कहीं और है। और वो मामला जनाब ये है कि जनाब सरदार अलियास तनवीर साहब चूंकि जो किरदार अदा कर रहे थे, वो किरदार एक ऐसा किरदार अदा कर रहे थे जो कि इस्लामाबाद के लिए खासी मुश्किलात पैदा कर रहा था। इस्लामाबाद और मौजूदा जो गवर्नमेंट सेटअप है वो उसके लिए बहुत मुश्किल क्रिएट कर रहा था। जनाब क्योंकि एक साबका वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर कयूम न्याजी साहब थे, एक तो कयूम भाई है ना एनको वाला, वो वाला नहीं, मियाँ वाली में एक मशहूर दुकान है कयूम भाई ऐनक वाले की, तो बहरहाल वो नहीं, ये कयूम न्याजी साहब थे, वो वज़ीर आज़म थे, वो हटाए गए। फिर इसके बाद कौन लाया गया? सरदार अलियास तनवीर साहब। इन को पर इल्ज़ाम ये है कि 1 अरब रुपए की इन्होंने इन्वेस्टमेंट की थी, 1 अरब रुपया दिलाया था और 1 अरब रुपए के बदले में जो है इनको वज़ारत उज़्मा की कुर्सी पर बैठाया गया। अब जो 1 अरब की कहानी थी उस पर तहकीकात भी हुई। बहरहाल 40 करोड़ तक मामला चला था कि भाई 40 करोड़ तक मामला जो है ना ये इसने इन्वेस्टमेंट की है। बहरहाल 1 रुपए की हो तो भाई करप्शन है। तो जनाब इन साहब की जो 1 अरब थी या 40 करोड़ था, जो भी रकम थी वो सारी की सारी अब डूब गई इनकी इन्वेस्टमेंट। अब इन्होंने चूंकि वजारत उज़्मा के इनको शौक था कि वजारत उज़्मा की कुर्सी पर बैठना है, उसके बदले में ये जमान पार्क की भी खिदमत करते आए हैं। गिलगित बल्तिस्तान तो सिक्योरिटी के हवाले से इमरान खान को सपोर्ट करती आ रही है, लेकिन ये जनाब जो है माली मुआवनत करते आए हैं। ये जो रोज आपको जमान पार्क में चहल पहल नजर आ रही है, कोरमे चल रहे हैं, वहां पे सब कुछ हो रहा है, अखराजात पूरे हो रहे हैं, ये कहाँ से हो रहे हैं? ये सारा कुछ वहीं से आ रहा है माल।
تو بھائی یہ جو ATM کا سلسلہ تھا وہ چونکہ اب بند کر دیا گیا ہے، اور دوسرا سب سے یہ تھا کہ یہ جنرل فیض ہی کا ایک پروجیکٹ تھا، تو چونکہ جنرل فیض کے پروجیکٹ بند کیے جا رہے ہیں تو اس کے لیے ممکن نہیں تھا کہ وہ مزید وزیر اعظم رہتا۔ بھائی جو بھی بات ہو، سچ پوچھیں تو ہمیں یوں عدالت کے ذریعے کسی وزیر اعظم کو گھر بھیجنے کی روایات اچھی نہیں لگتی، لیکن وزیر اعظم کی بات تک تو ٹھیک ہے۔ جہاں تک بات یہ ہو کہ بھائی آپ نے انویسٹمنٹ کر کے یا ادھر سے یا کسی بڑے گھر کے تعلق سے آپ وزیر اعظم بنے ہو تو پھر معاملہ کچھ اور ہی محسوس ہوتا ہے۔ اور لیکن جب آپ اپنے ملک کی حالات دیکھتے ہیں کہ ملک میں کیا ہو رہا ہے، ابھی حال ہی میں 2018 میں کیا ہوا، عمران خان صاحب کو کیسے وزیر اعظم بنایا گیا، کس طرح ایک سیاسی پارٹی کو اپنی سیاسی جو ہے تشہیر، اپنی سیاسی مہم سے روکنے کے لیے اس کے قائدین کو جیل کے اندر ڈال دیا گیا کہ بھائی اگر وہ باہر ہوئے تو وہ سیاسی منظرنامے پہ چھائے رہیں گے اور عمران خان کو موقع نہیں مل پائے گا ان کو اپنی سیاسی تحریک چلانے کا، سیاسی جو تشہیر ہے وہ اپنی نہیں کر پائیں گے، یا وہ اس طرح اپنے آپ کو عوام کے سامنے نہیں لے پائیں گے، اس لیے آپ ان صاحب کو ہٹا دیں، ان صاحب کو ہٹا کر جیل میں ڈال دیں۔ وہ نواز شریف کو جیل میں ڈالا گیا اور پھر عمران خان صاحب وزیر اعظم بنے، اور وزیر اعظم بننے کے بعد وہ کیسے بنے وزیر اعظم، مطلب پہلے ان کو کیسے یہ جہاز چلتا رہا، اور ہمارے یوتھی بڑے خوش ہو کر بتاتے تھے کہ جہاز چل پڑا ہے، فلاں وکٹ گر گئی ہے، فلاں وکٹ گر گئی ہے۔ کیا تھا؟ پیسے مل رہے تھے، پیسے دے رہے تھے، MNAs کو، MPs کو خرید رہے تھے اور خرید کر وزیر اعظم بنایا گیا، کچھ بڑے گھر کی سپورٹ بھی حاصل تھی۔ تو بھائی وہ وزیر، لیکن اس کو جو ہٹانے کا طریقہ کار تھا وہ ایک جمہوری تھا، اس کی ہم بھرپور حمایت کرتے ہیں۔ جب ایک ایوان کو اپنے وزیر اعظم پر اعتماد نہ رہا، وہ ایوان نے یہ کہہ دیا، اپوزیشن میں کے لوگوں نے یہ کہہ دیا کہ بھائی ہمارے نمبر پورے ہو چکے ہیں، بلکہ جو حکومتی پارٹی ہے اس سے نمبر زیادہ ہو چکے ہیں، تو لہٰذا وزیر اعظم صاحب کو علیحدہ ہو جانا چاہیے۔ لیکن عمران خان صاحب نے یہاں غیر جمہوری رویہ اپنایا، غیر جمہوری طریقے کے ساتھ جو ہے وہ انہوں نے سارا کام کیا، اور بجائے جو کہتا تھا کہ میں خدا کا شکر ادا کروں گا کہ کوئی میرے خلاف تحریک عدم اعتماد لائے، اور پھر تحریک عدم اعتماد بھی آئی اور عمران خان صاحب جیسے وزیر اعظم ہاؤس سے نکلے وہ ہم سب جانتے ہیں۔ تو بہرحال وہ وزیر اعظم ہاؤس سے نکلنے کے بعد اب ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، جب کس طرح سڑکوں پر ذلیل و خوار ہو رہے ہیں، اور پھر ایک اور وزیر اعظم کو صرف اس لیے کہ وہ وہاں کا جیب خرچ پورا کر رہا تھا زمان پار کے، وہ ہٹا دیا گیا۔ بھائی اگر یہاں تک معاملہ دیکھیں 1 ارب روپے کی یا جیب خرچ کی، تو اس کو قانونی طریقے سے آپ روکیں، قانونی میدان دیکھیں نا۔ ٹھیک ہے، ہم نے مان لیا کہ وہ غلط طریقے سے وزیر اعظم بنا، اس نے انویسٹمنٹ کی، وہ جنرل فیض کا پروجیکٹ تھا، لیکن جنرل فیض کے پروجیکٹ کو آپ نے روکنا ہے تو اس کو قانونی طریقے سے، سیاسی داو پیچ استعمال کریں، قانون کی مدد لیں اگر اس نے کوئی خلاف قانون کام کیا، لیکن یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اگر یہ آج الیاس تنویر کے ساتھ ہو رہا ہے اور لوگ دھمالے ڈال رہے ہیں، اور سب سے بڑھ کر جو افسوس کی بات ہے کہ وہ جن کے بہت قریب رہا، جن کو وہ سپورٹ کرتا رہا، سینٹورس جو مال ہے اسلام آباد میں، وہ وہاں پر ان کے لیے وہ سارا کچھ، وہ ایک علیحدہ داستان ہے کہ وہاں کی کیا کچھ ہوتا رہا، اور تحریک انصاف کے جو وزراء تھے وہ وہاں ان کے لیے باقاعدہ اپارٹمنٹ تھے، تو وہ ایک علیحدہ بات ہے۔ لیکن وہ سارا کچھ کرنے کے بعد بھی آج عمران خان صاحب یا تحریک انصاف کی طرف سے سردار الیاس تنویر کے لیے حمایت کہیں سامنے نہیں آئی۔ ویورز، ویلاگ کے بارے میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ خدا حافظ۔